आज का हमारा टॉपिक है न्यूलिथिक पॉटरी। पॉटरी से मुराद है बर्तन साजी। पैलियोलिथिक दौर में हमारे पास कोई ऐसी सेफ पॉटरी नहीं है जिससे हमें ये अंदाज़ा हो सके कि इस दौर के लोगों ने कोई बर्तन इस्तेमाल किए होंगे। लेकिन न्यूलिथिक दौर में चूँकि ज़राअत का आगाज़ हो गया था, इंसान की ज़िंदगी में बहुत सी चेंजेस आ गई थी। उन चेंजेस की वजह से उसने अनाज उगाना शुरू कर दिया था, और जब उसने अनाज उगाया तो उसको महफूज करने के लिए उसके किसी बर्तन की ज़रूरत पड़ी होगी। यहीं से बर्तन का आगाज़ हुआ कि उन्होंने बर्तन बनाने की कोशिश की। आप तस्वीर में देख रहे हैं न्यूलिथिक दौर के कुछ बर्तन की पिक्चर्स मैंने आपके साथ शेयर की हैं। इस टाइप के बर्तन और इसी तरह के बेशुमार बर्तन न्यूलिथिक दौर में हमें मिलते हैं, जिसके ऊपर डिज़ाइंस भी बने हुए हैं, जो मिट्टी से बने हुए बर्तन हैं जिनको आग में पका के सख्त किया गया है। यहाँ पिक्चर्स में देख रहे हैं इन बर्तनों के ऊपर डिफरेंट ज्योमेट्रिकल डिज़ाइंस भी बनाए गए हैं कलर्स के साथ। हम इन बर्तनों को डिटेल में डिस्कस करेंगे कि किस तरह न्यूलिथिक दौर के इंसान ने इन बर्तनों को शुरू किया होगा, कि शुरू में ही क्या उसने मिट्टी के बर्तन बना लिए या फिर उसकी कोई और रीज़न थी। तो रीज़न हमें यही समझ में आती है कि शुरू में इंसान ने नरम शाखों की टोकरियाँ बनाई होंगी जो उसके पास अवेलेबल थे, ट्रीज़, उसकी शाखें। बाद में उसने इन्हीं के ऊपर मिट्टी का लेप लगाकर उसको बर्तन की शक्ल दी होगी। लेकिन अगर कभी कोई टोकरी इसी तरह इत्तेफाक से आग में गिर गई होगी और शाखें जल जाने से अंदर का जो मिट्टी की जो लेयर है वो पक के मज़बूत हो गई होगी, तो इसी वजह से उसको कोई बर्तन को इस तरह से मजबूत करने का ख़्याल आया होगा। इससे पहले आपने जब स्कल्पचर्स देखे हैं उसमें आपने मिट्टी के मुजस्मे देखे हैं, न्यूलिथिक दौर में भी, पैलियोलिथिक दौर में भी, जो बहुत से मुजस्मे ऐसे हैं जो महफूज नहीं रहे मिट्टी में बनने की वजह से, सिर्फ मिट्टी में बनाए गए जिनको पकाया नहीं गया है। यही वजह है कि वो महफूज नहीं रहते। लेकिन न्यूलिथिक पॉटरी बहुत ज़्यादा तादाद में हमारे पास मौजूद है। हमें उसके मुख्तलिफ़ आसार मिले हैं, उसकी मुख्तलिफ़ बर्तन मिलते हैं, जिससे ये पता चलता है कि ये बर्तन, अब उन्होंने ये तरीका सीख लिया था कि मिट्टी के बर्तनों को किस तरह से पका के मज़बूत किया जाता है। तो लिहाजा इन बर्तनों को पहले ना तो सिर्फ उसने मिट्टी के बर्तनों को पका के मज़बूत किया, बल्कि इसके बाद उनके ऊपर डिज़ाइनिंग भी की, इनके ऊपर पॉलिश भी की गई। यानी ये ग्रेजुअली वो चेंजेस थी जो बर्तन साजी में आई। उनके बनाने में जो चेंज आया कि उन्होंने ना सिर्फ बर्तनों को शेप अप किया बल्कि उनके ऊपर डिज़ाइन भी बनाया, इनको पॉलिश भी किया, उनको कलर्स भी किया। बिल्कुल ऐसे ही जैसे आज के ज़माने में मिट्टी के बर्तन बनाए जाते हैं, इनको डेकोरेट किया जाता है। तो इसी तरह से उस ज़माने के लोगों ने भी इंतहाई खूबसूरत मिट्टी के बर्तन जो हैं वो प्रोड्यूस किए हैं, कि उसकी मिसालें अभी भी हमारे सामने मौजूद है और महफूज हैं। चुनाचा न्यूलिथिक दौर में इन बर्तनों में की मुख्तलिफ़ इक़साम हमें मिलती हैं कि मुख्तलिफ़ तरीके से इन लोगों ने अपने बर्तनों के ऊपर डिज़ाइनिंग की। इसमें से एक मिसाल हमें जापान में रस्सी के निशान वाले जोमन बर्तन जो 7000 BC में बनाए गए थे, उसकी मिसाल हमें मिलती है, जापान से मिलती है हमें इसकी मिसाल। और इसके बाद एक और एग्ज़ाम्पल जो हमें मिलती है वो शुमाली इराक़ के पहाड़ों में जो गांव जर्मो दरियाफ्त हुआ है, जो कि 6500 BC में आबाद था। यहाँ 25 घराने थे जो अनाज उगाकर और भेड़ बकरियाँ पाल कर गुजारा करते थे। ये लोग अनाज रखने के लिए गड्ढे खोद देते थे, जिनकी दीवारें पकी हुई मिट्टी से बनाई जाती थी। यानी जब ज़्यादा अनाज को स्टोर करने की ज़रूरत होती तो ज़मीन में गड्ढे खोद के उसमें रखते थे, और जिनकी दीवारें पकी हुई मिट्टी से बनाई जाती थी इनकी, ताकि वो अपने अनाज को स्टोर कर सकें। इसी तरह 6000 BC तक जर्मों में और इसके आसपास दूसरी जगहों पर मिट्टी के बर्तन बनते रहे। इसी तरह का एक और मकाम है हसना का मकाम, जहाँ मिट्टी के सादे और मोटे रंगदार बर्तनों पर कभी कभी जो है ज्योमेट्रिकल डिज़ाइन जो है उसके ऊपर खुरच कर बनाए गए होते थे। यानी ज्योमेट्रिकल शेप्स की डिज़ाइनिंग, एक ही कलर की डिज़ाइनिंग जो थी उनके ऊपर बनाई जाती थी। हसना से जनूब में वाक़या समारा के बर्तन भी हैं, जिनको समारा और कहा जाता है। इस तर्ज के बर्तनों में परिंदों, मछलियों, जानवरों और इंसानों की तस्वीरें बनाई गई हैं। यानी उन्होंने बर्तनों के ऊपर सिर्फ ज्योमेट्रिकल डिज़ाइन ही नहीं है, बल्कि ये जो नेचुरल जो हैं हमारे परिंदे, मछलियाँ, जानवर जो लिविंग जो हैं उनको भी बनाया गया है।
انسان ان برتنوں کو یہ لوگ فارغ وقت میں بناتے تھے، اور بعض برتن ایسے بھی ملے ہیں جن پر رسی کو گولائی میں لپیٹ کر ہاتھ سے، یہ بالکل ایسے ہی جیسے آج بھی اگر آپ کو برتنوں پر ہم ڈیزائننگ کے لیے کہیں تو ابھی بھی اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ رسی کے ساتھ ڈیزائن بناتے ہیں، پینٹ کر کے ڈیزائن بناتے ہیں۔ بالکل اسی طرح ان لوگوں نے بھی مٹی کے اوپر رسی کو گولائی میں لپیٹ کر ہاتھ سے ڈیزائن بنایا اور پھر ان کو بھٹیوں میں، چھوٹی چھوٹی سی بھٹیوں میں پکایا گیا۔ نیولتھک دور کی ایک جو بہترین پوٹری جو ہمیں ملتی ہے، جو اس کی دور کی بہترین مثال سمجھی جاتی ہے، وہ ہے 5000 BC سے 4000 BC تک جنوبی ایران کے شہر سوسا میں بنائی گئی تھی، جس میں سلہوٹ تصاویر بنائی گئی۔ سلہوٹ تصاویر کیا ہوتا ہے کہ جب ڈیٹیل ڈرائنگ تو کر لی جاتی ہے لیکن اس میں ایک ہی کلر کے ساتھ فلنگ کر دی جاتی ہے، یعنی 2 کلرز آپ کو صرف نظر آتے ہیں، بلیک اینڈ وائٹ ہوگی یا پھر کوئی ایک ہی کلر جو ہے وہ ڈارک کر کے لگایا جاتا ہے، اور یہ سلہوٹ کہلاتا ہے کہ بہت ایک تھک کلر میں ایک ہی رنگ کا کلر جو ہے اس فلنگ کر دیجئے، جو بھی اینیمل بنایا یا برڈ بنایا اس کے ساتھ فلنگ کر دی جائے، جیسے کہ آپ تصویر پہ بھی آپ نے دیکھا کہ اس طرح سے جو ہے وہ اینیملز بنا کے اس کے میں کلر کیا گیا ہے، وہ ہے سلہوٹ میں۔ تو یہی سلہوٹ پینٹنگز جو ہیں بعد میں انسان کی ترقی کا پیش خیمہ بنی، اور اس کے علاوہ سوسا کے برتن کے اوپر کچھ لکھائی کے سمبلز بھی ہمیں نظر آتے ہیں، کیونکہ اس میں انسانوں، جانوروں، پرندوں کو چند لائنز لگا کر بہت ایکسپرٹیز کے ساتھ جو ہے وہ دکھایا گیا ہے کہ کچھ لائنز بھی بنا دی گئی ہیں۔ سوسا کے برتن کی ایک ہمیں مثال جو ملتی ہے سوسا سے ملنے والے برتن کی، وہ ہے کہ اس میں فلیمنگو پرندوں کی قطاریں بنائی گئی ہیں، جس میں صرف لائنیں لگا کر ان کی پرندوں کی گردن اور ٹانگیں ظاہر کر دی گئی ہیں، اور تیرچھی لائنوں سے چونچ اور جسم بنایا گیا ہے۔ اس کے نیچے ڈاگس بھی بنائے گئے ہیں۔ آپ اپنی بک میں اس کی پکچر دیکھ سکتے ہیں، اس برتن کی، سوسا سے بنائے جانے والے برتن کی، جس میں اوپر تو اینیمل بنایا گیا ہے ایک مین، جو اس کے نیچے مزید ایک بارڈر میں آپ کو ڈیزائن نظر آتا ہے، اور بھاگتے ہوئے جانوروں کی ہے اس کے ساتھ، جس کے ان کی ڈیزائن کی صورت میں ان کی ڈرائنگ کی گئی ہے اور سلہوٹ میں پینٹ کیا گیا ہے، یا سلہوٹ پینٹنگ اس کو اوورآل کہہ سکتے ہیں، یہ سلہوٹ پینٹنگ کی گئی ہے، اور نیچے جو بارڈر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھاگتے ہوئے جانور محسوس ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہرن آئبیکس بنایا گیا ہے، جس سے اس کا باڈی، جو اس ہرن کی باڈی کو آپ دیکھیں کہ 2 ٹرائنگلز کو جوڑ کے ان کی باڈی بنائی گئی ہے، اور بڑے بڑے سینگ جو سرکل کی صورت میں بنائے گئے ہیں، دائرے کی صورت میں بنائے گئے ہیں، اور اسی طرح کی جو جیومیٹریکل ٹائپ کی جو ڈیزائننگ ہے، یا جو اینیمل کو جس طرح اس نے جیومیٹریکل فارم میں بتایا ہے، لمیٹڈ فارم میں بتایا گیا، اسی طرح سے علامتی تصویروں کی لکھائی کا آغاز ہوا ہوگا، یعنی جیومیٹریکل لائن سے ہی، اور انہی جیومیٹریکل لائنز کے ساتھ ہی اس نے تصویری لکھائی کا بھی آغاز کیا ہوگا۔ اس کے علاوہ یہی برتن جو سوسا سے ملے ہوئے ہیں، اس کی ایک خاص بات یہی بھی ہے کہ یہاں پر انسان نے بارڈر لگا کر تصاویر کو فریم کیا گیا ہے، یعنی صرف یہی نہیں ہے کہ جیسے آپ پیلیولتھک میں دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ اینیملز بنے ہوئے ہیں والز کے اوپر یا غاروں کے اندر، لیکن اس میں برتن میں آپ دیکھیں تو انہوں نے پراپرلی ڈیزائن کیا ہے، برتن کو ڈیزائن کر کے اس کو بنانے کی کوشش کی ہے، کہ آپ دیکھ رہے ہیں پکچر میں کہ پراپرلی سائڈ پہ فریمز ہیں، آؤٹ لائنز ہیں، اس کے اندر ڈفرینٹ ڈیزائنز ہیں۔ رائٹ سائڈ کا جو ایک ان کا جو جار آپ کو نظر آ رہا ہے، اس میں بھی ایک زیگ زیگ لائنز ہیں، ارتکون والے جو ہیں ڈیزائن ہے سینٹر میں۔ اس طرح نیچے دیکھ لیجئے، بارڈر ڈیزائن دیکھ لیجئے، جس میں ڈیئر ہے اور اس کے ساتھ ہی وہ ڈیزائن مسلسل چلتا ہوا جا رہا ہے۔ ان برتنوں کو دیکھ کے اندازہ ہوتا ہے کہ نیولتھک دور کے انسان نے کس حد تک اپنی آرٹ کے اوپر اس کو کمانڈ حاصل ہو گئی تھی کہ اس نے اتنے خوبصورت برتن جو ہیں وہ پروڈیوس کیے گئے ہیں۔ آئی ہوپ آپ نے نیولتھک کی برتن سازی یا نیولتھک پوٹری کو انجوائے کیا ہوگا۔ آپ اپنی بک میں سے بھی اس کو پڑھیے، آپ بلکہ نیٹ سے بھی اس کے امیجز دیکھیے، تاکہ آپ کے ذہن نشین ہو جائے یہ سب باتیں، اور آپ اس کو اچھے طریقے سے